पाक फौज और PLA सच्चे अस्करी भाई हैं। दोनों अफवाद का इत्तेहाद इलाकाई सलामती के फरोग में अहम किरदार अदा कर रहा है। बदलती आलमी हिकमत अमली के बावजूद दोनों ममालिक की दोस्ती हर आजमाइश पर पूरी उतरी, इसमें कोई लग़्ज़िश नहीं आई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का GHQ में चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 58वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब। कहा, दोनों अफवाद की मजबूत शराकत दारी इलाकाई इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने और मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में अहम किरदार अदा करती रहेंगी। PLA ने चीन के दिफा, सिक्योरिटी और तामीर कौम में कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात बेमिसाल वक्त की आजमाइशों पर पूरा उतरे। पाक चीन ताल्लुकात बाहमी एतमाद, गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मुश्तरका अज़्म की अलामत हैं। चीनी सफ़ीर का तकरीब के इनेकाद पर आर्मी चीफ से इज़हार तशक्कुर। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाद का किरदार काबिल सताइश है। चीन पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक शराकत दारी में मुकम्मल ताउन जारी रखेगा। GHQ में चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 58वीं सालगिरह की तकरीब। चीनी सफ़ीर जियांग ज़ाइडोंग की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की PLA को 58वीं यौम तासीस की मुबारकबाद। पाकिस्तान ने भारतीय लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक़ बयानात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफ़क़त अली खान कहते हैं कि भारतीय रहनुमाओं के इश्तियाल अंगेज़ दावे बेबुनियाद और हक़ाइक़ मसख़ करने की कोशिश है। वज़ीर-ए-आज़म ने भारत को पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश की। भारत ने तहक़ीक़ात के बगैर पाकिस्तान पर हमला किया। अफ़वाज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का मुअस्सर जवाब दिया। पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाह है, किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देगा। भारत ऑपरेशन महादेव के नाम पर मासूम लोगों को निशाना बना रहा है। PTI रहनुमाओं के गिर्द घेरा मजीद तंग। 9 मई मुकदमात में साबिक अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली अहमद खान भच्चर, राना बिलाल, एजाज अहमद खान चट्ठा समेत 51 मुल्ज़िमान इश्तिहारी करार। ATC सरगोदा का मुल्ज़िमान को एक माह में गिरफ्तार करके अदालत पेश करने का हुक्म। गिरफ्तार मुल्ज़िम मोहम्मद इस्माइल को 25 साल कैद की सजा सुना दी गई। 26 नवंबर के दर्ज मुकदमे में अदम पेशी पर अलीमा खान, अली अमीन गंडापुर, एजाज खान जाजी, शेख वकास अकरम, कमल शौजब समेत तहरीक इंसाफ के 18 रहनुमाओं के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। ATC रावलपिंडी का 8 अगस्त तक तमाम रहनुमाओं को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। रेंजर्स एहलकारों को कुचलने के केस में मुल्जिम हाशिम अब्बासी की ट्रायल रोकने की दरखास्त मुस्तरद। जिस तरह अदालतें फैसले कर रही हैं, ये शर्मनाक है। तमाम फैसले पुलिस के 2 गवाहों के बयानात पर किए गए। सरगोदा के जिस जज ने गवाही रद्द की, उसके साथ क्या सलूक हुआ, ये सबको मालूम है। जनरल सेक्रेटरी PTI सलमान अकरम राजा की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हम बागी और गद्दार नहीं बल्कि पाकिस्तान के वफादार हैं। अपने केस अदालतों में लड़ेंगे। 5 अगस्त का एहतजाज पुरअमन होगा। पेशावर हाई कोर्ट ने सलमान अकरम राजा को 19 अगस्त तक हिफाजती जमानत दे दी। अगली पेशी पर मुतालिका फरीकैन से रिपोर्ट्स तलब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का भारत के खिलाफ FATF जाने का ऐलान। कहा, भारतीय हुकूमत ने FATF को मेरे बयान के सवायाक को सबाक से हटकर पेश किया। भारत आज से नहीं हमेशा से पाकिस्तान खुसूसन बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और खित्ते में दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा। पाकिस्तानी हुकूमतें, दिफाई इदारे, आवाम और पूरी कौम मुल्क के दिफा के लिए मुत्तहिद हैं और हर महाज पर भारत के झूठे प्रोपेगेंडे का भरपूर जवाब दिया जाएगा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं, भारत का FATF की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को शामिल करने का कभी पूरा नहीं होगा। कुलभूषण यादव पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। KP में भारत की दहशतगर्दाना सरगर्मियों के शवाहिद मौजूद हैं। जंग में शिकस्त के बाद भारत ऊंचे हथकंडों पर उतर आया। दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। PTI रहनुमाओं का सबसे बड़ा मसला यही है कि ये मुंह खोलने से पहले सोचते नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की वज़ीर आला KP के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दिन रात मेहनत और कामयाब सफारतकारी से पाकिस्तान का नाम FATF की ग्रे लिस्ट से निकलवाया। पाकिस्तान की मगरबी मंडियों तक रसाई और यूरोपीय यूनियन से राहें हमवार हुई। भारत जंग में शिकस्त के बाद आलमी तन्हाई का शिकार हो चुका। मोदी हुकूमत पाकिस्तान से जंग हारने के बाद झूठे प्रोपेगेंडे कर रही है। पाक ईरान ताल्लुकात में नई पेशरफ्त। ईरानी सदर 2 रोज़ा दौरे पर कल पाकिस्तान आएंगे। मसूद पज़ेश्कियान की हमरा आला सतह का वक्त भी पाकिस्तान आएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक ईरानी सदर डॉक्टर पज़ेश्कियान सदर आसिफ जरदारी से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म से वक्त की सतह पर बातचीत होगी। ईरानी सदर डॉक्टर पज़ेश्कियान का ये पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा है। दौरा पाकिस्तान और ईरान के भाईचारे और ताल्लुकात को मजीद मजबूत करेगा।
امریکہ کی بھارت کے مقابلے میں پاکستان کو رعایت 19% ٹیرف عائد کر دیا۔ جنوبی ایشیا کے 3 بڑے ممالک سے پاکستان کو سب سے زیادہ رعایت دی گئی۔ بھارت پر 25% جبکہ بنگلہ دیش پر 20% جوابی ٹیرف عائد کیا گیا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق جنوبی افریقہ پر 30% اور سوئٹزرلینڈ پر 39%، ترکی پر 15% ٹیرف عائد کیا گیا۔ مشرق وسطی میں امریکہ کے انتہائی قریبی اتحادی اسرائیل پر 15% ٹیرف عائد کیا گیا۔ پالیسیوں پر اختلافات کے سبب امریکہ نے کینیڈا پر ٹیرف 25 سے بڑھا کر 35% کر دیا۔ ٹیرف سے متعلق چین کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ قائد نون لیگ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے UAE کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، سرمایہ کاری کے مواقع پر گفتگو، ماحولیاتی ترقی اور ویزا فری انٹری پر بھی تبادلہ خیال۔ نواز شریف نے کہا کہ پاکستان اور UAE کا باہمی رشتہ وقت اور حالات کی آزمائشوں میں ہمیشہ سرخرو رہا۔ UAE کے ساتھ تعلیم کے میدان میں اشتراکی عمل کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں۔ مریم نواز کی متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت، کہا پنجاب بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ کے ساتھ سرمایہ کاری کے لیے بہترین انتخاب بن چکا۔ سرکاری اور سفارتی پاسپورٹ ہولڈرز کے لیے ویزا فری انٹری کی اجازت قابل تحسین۔ پاک UAE دو طرفہ تجارتی حجم میں اضافہ باعث مسرت ہے۔ رحیم یار خان میں شیخانی پولیس چوکی پر ڈاکوں کا حملہ، 5 اہلکار شہید، 2 زخمی۔ شہید اہلکاروں میں محمد عرفان، محمد سلیم اور محمد خلیل۔ کانسٹیبل نخیل غضنفر عباس شامل ہیں۔ شہید 2 اہلکاروں کا تعلق رحیم یار خان جبکہ 3 کا تعلق بہاول نگر سے ہے۔ شہداء کی نماز جنازہ پولیس لائن رحیم یار خان میں ادا۔ IG پنجاب کی بھی شرکت۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو مارا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس چوکی پر ڈاکوں کے حملے کی پرزور مذمت، کہا کچے کے ڈاکوں کے خلاف برسر پیکار پولیس اہلکاروں کی عظیم قربانی کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ شہید پولیس جوانوں کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ دہشت گردوں اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف آپریشن پوری قوت سے جاری رہے گا۔ پنجاب پولیس کے جوانوں نے جانوں کا نذرانہ دے کر عوام کی حفاظت کا حق ادا کیا۔ پولیس شہداء کے خاندانوں کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ IG پنجاب نے RPO بہاولپور سے رپورٹ طلب کر لی۔ فائرنگ میں ملوث ڈاکوں کی فوری گرفتاری کا حکم۔ صدر زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی ملاقات، بلوچستان کی ترقی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے صدر مملکت کو صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی۔ صدر زرداری کی بلوچستان میں امن و امان مزید بہتر بنانے کی ہدایت، کہا عوامی فلاح، بنیادی سہولیات کی فراہمی اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جائے۔ بلوچستان کے عوام کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ پارا چنار پشاور روڈ پر صبح 9 بجے سے دوپہر 3 بجے تک آمد و رفت کی اجازت۔ ضلع کرم میں گزشتہ 9 ماہ سے بدامنی کے باعث بند راستے امن معاہدوں کے بعد جزوی طور پر کھول دیے گئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عامر نواز کے مطابق مین روڈ محفوظ ہے لیکن عوام عدم اعتماد کے باعث متبادل راستے استعمال کر رہے ہیں۔ راولپنڈی، اسلام آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش۔ ہارون آباد میں بادل کھل کر برسے، پانی نشیبی علاقوں میں داخل۔ پاک پتن اور چشتیہ میں بھی بارش۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کشمیر میں آج مزید بارش کی پیش گوئی۔ کشمیر، مری اور گلیات میں لینڈ سلائیڈنگ کا امکان۔ چند روز قبل DHA فیز 5 میں بہہ جانے والی کار 10 دن بعد کوک پل دریائے سواں سے مل گئی۔ کرنل ریٹائرڈ اسحاق قاضی کی بیٹی کی لاش تاحال نہ مل سکی۔ حسن ابدال میں وین حادثے میں لاپتہ بچے کی تلاش جاری۔ وین میں 10 افراد سوار تھے، 5 کو زندہ بچا لیا گیا تھا، 4 خواتین کی لاشیں نکال لی گئی تھیں۔ NA 175 مظفر گڑھ کا انتخابی شیڈول معطل۔ لاہور ہائی کورٹ نے سابق رکن اسمبلی جمشید دستی کی نااہلی کے خلاف درخواست کے تحریری حکم میں لکھا کہ درخواست میں اہم قانونی نکات اٹھائے گئے ہیں۔ اٹارنی جنرل 10 ستمبر کو پیش ہو کر وضاحت دیں۔ بیرون ملک سفر پر پابندی کے خلاف درخواست پر اعظم سواتی کو 5 کروڑ روپے کے ضمانتی مچرکے جمع کروانے کا حکم۔ پشاور ہائی کورٹ کے اعظم سواتی کو نیب میں پیش ہونے کی ہدایت۔ نیب حکام اپر کوہستان سکینڈل میں اعظم سواتی سے تفتیش کر رہے ہیں۔ PTI سینیٹر سیف اللہ بڑو کا نام سفری پابندی کی فہرست میں شامل کرنے کے خلاف کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزارت داخلہ کو 30 دن میں درخواست پر فیصلہ کرنے کا حکم۔ پاکستان اور امریکہ کا اقتصادی سفارتکاری کے ساتھ ڈیجیٹل تعاون کے نئے باب کا آغاز۔ پاکستان کرپٹو اور بلاک چین کے وزیر مملکت بلال بن ثاقب کی ڈیجیٹل اثاثوں کے بارے میں صدر ٹرمپ کی کاؤنسل آف ایڈوائزرز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بوہائنس سے ملاقات۔ پاکستان کو Web3 ٹیکنالوجی کا علاقائی مرکز بنانے کے منصوبے پر تبادلہ خیال۔ بلال بن ثاقب نے اعلیٰ امریکی قانون سازوں کے ساتھ بھی کئی اہم ملاقاتیں کی۔
आवाम के लिए खुशखबरी, पेट्रोल की कीमत में 7 रुपए 54 पैसे की कमी। फी लीटर पेट्रोल की कीमत 264 रुपए 61 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत 1 रुपए 48 पैसे इजाफे से 285 रुपए 83 पैसे फी लीटर हो गई। आलमी इदारे सेहत की इंसदाद पोलियो के लिए पाक अफगान दो तरफा ताउन की तारीफ। पाकिस्तान की पोलियो बारे सर्विलियंस मजीद 3 माह जारी रहेगी। इमरजेंसी कमेटी इजलास में वाइल्ड पोलियो वायरस 1 के आलमी फैलाव की सूरत हाल पर गौर। एलामी में कहा कि केपी, कराची, पिशावर, क्वेटा ब्लॉक वाइल्ड पोलियो वायरस 1 का गढ़ है। वायरस के फैलाव पर रवां साल इंसदाद पोलियो हदफ पूरा करना मुमकिन नहीं। पाकिस्तान पोलियो के हसास इलाकों में मौसर मुहिम्मात का इनेकाद यकीनी बनाए।